एपेक्स कमेटी ने फैसला कर लिया कि वहाँ पर जो मुल्क के ख़िलाफ़ जो साजिशें हो रही हैं और फ़ॉरेन फंडेड और फ़ॉरेन एडेड जो अलहदगी की तहरीकें चल रही हैं उनका ख़ात्मा अज़ हद ज़रूरी है. There was लश्कर कशी on Islamabad and thousands of people were marching with guns in their hands and lots of other kind of ammunition to create all kind of uncertainty and chaos which they really wanted to destroy this hard-earned stability. एहतजाज की आड़ में हजारों लोगों ने इस्लामाबाद पर लश्कर कशी की. शरपसंद मुख्तलिफ हथियारों के साथ इस्लामाबाद पर हमला आवर हुए. धरनों एहतजाज की वजह से मईशत को भारी नुकसान हुआ. इस्लामाबाद में एहतजाज के दौरान स्टॉक मार्केट तनस्ली की तरफ गई. बदकिस्मती से दहशतगर्दी का अफरियत फिर से सर उठा रहा है. मुल्क दुश्मन अनासर पाकिस्तान को खैर मुस्तहकम करना चाहते हैं. खैबर पख्तूनख्वा को 2010 से लेकर आज तक 600 अरब रुपए दिए जा चुके हैं. फंड्स देने के बावजूद पेशावर में सेफ सिटी तक नहीं बना सके. दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में 80,000 लोग शहीद हुए. अफवाज पाकिस्तान और अवाम ने दहशतगर्दी का बहादुरी से मुकाबला किया. एपेक्स कमेटी में फैसला हुआ मुल्क दुश्मनों का खात्मा जरूरी है. अज़्म इस्तेहकाम से बलूचिस्तान की तरक्की और खुशहाली जुड़ी हुई है. वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का नेशनल सिक्योरिटी वर्कशॉप के शुरका से खिताब. कहा कौमी सलामती का बराह रास्त ताल्लुक मुआशी सिक्योरिटी से है. मैशियत दुरुस्त सम्त में गामजन है. स्टॉक मार्केट बुलंद तरीन सतह पर है. स्टॉक मार्केट ने 1 लाख के हिस्से को अबूर कर लिया. मैशियत की बेहतरी टीम वर्क का नतीजा है. मुआशी सूरत हाल की बेहतरी के लिए दिन रात कोशा है. वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की शरपसंद टोले के खिलाफ कानूनी चाराजोई की हिदायत. कहा इस्लामाबाद पर लश्कर कशी करने वाले शरपसंद टोले के खिलाफ फौरी कानूनी चाराजोई की जाए. इस हवाले से इस्तगासा के निज़ाम में मज़ीद बेहतरी लाई जाए. शरपसंद अनासर की फौरी शनाख्त करके इनको करार वाकई सजा दिलवाई जाए. इंतशार फैलाने की मज़मूम कोशिशों के नतीजे में मुल्क को अरबों रुपए का नुकसान हुआ. मुआशी नुकसान के जिम्मेदार इंतशारी टोला और इसके करता धरता है. शरपसंद टोले के मुंतशिर होते ही स्टॉक एक्सचेंज 1 लाख पॉइंट्स क्रॉस कर गई. ये कैसे इनकलाबी हैं जो इस मुल्क की तबाही और इंतशार फैलाने की मजमूम कोशिश कर रहे हैं. लश्कर कशी के दौरान शहीद अहलकारों को मुझ समेत पूरी कौम खैराज अकीदत पेश करती है. शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत अमन अमान की सूरत हाल के हवाले से जायजा इजलास. सरकारी इमलाक और पुलिस रेंजर्स के अहलकारों पर हमले से मुतालिक ब्रीफिंग. वज़ीर-ए-आज़म ने कहा इस्लामाबाद या मुल्क के किसी भी शहर पर ज़ाती मकासद के हसूल के लिए लश्कर कशी को रोकने के लिए जामिया हिकमत अमली मुरतब की जाए. बलवाइयों से निपटने के लिए इस्लामाबाद और मुल्क भर में एंटी राइट्स फोर्स कायम की जाए. खैबर पख्तूनख्वा में गवर्नर राज का इम्कान. वफाकी काबीना की अक्सरियत ने खैबर पख्तूनख्वा में गवर्नर राज के नफाज की हिमायत कर दी. स्टेक होल्डर्स को एतमाद में लेकर फैसला किया जाएगा. पीपल्स पार्टी ANP और जमहूरी वतन पार्टी से मुशावरत की जाए. हुकूमती ज़राए. गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा फैसल करीम कुंडी ने कहा कि खैबर पख्तूनख्वा में गवर्नर राज के बारे में मुझे किसी ने कुछ नहीं बताया. तहरीक इंसाफ पर पाबंदी आयद होने के बारे में इल्म नहीं. माजी में भी सियासी जमातों पर पाबंदी आयद होती रही है. कोई सियासी पार्टी पाबंदी के बायस खत्म नहीं हुई. पीपल्स पार्टी पर भी पाबंदी लगी थी. मुझे कोई इस पर इंफॉर्मेशन नहीं है कि PTI पे पाबंदी लग रही है. माजी में भी पॉलिटिकल पार्टी से पाबंदियाँ लगी हैं तो क्या वो पॉलिटिकल पार्टीज ख़त्म हो चुकी हैं? इस वक्त मेरे सूबे में सबसे बड़ी प्रॉब्लम जो है वो PTI की पाबंदी नहीं है. इस सूबे में सबसे बड़ा प्रॉब्लम मेरा है कुरम और अमन अमान. और हमें सबसे पहले अपने सूबे का अमन बहाल करना है. उसके बाद हमने सियासत. बलूचिस्तान असम्बली में PTI पर पाबंदी लगाने की करारदाद मंजूर. मुश्तरका करारदाद सूबाई वजीर मीर सलीम खोसा ने पेश की. करारदाद के मतन में कहा गया कि PTI ने मुल्क में इंतशार फैलाने, सिक्योरिटी फोर्सेस को आवाम से लड़ाने की कोशिश की. एक वजीर आला की वफाक और फेडरेशन के खिलाफ महाजराई मुल्क दुश्मन कुव्वतों का एजेंडा आगे बढ़ाने के मुतरादिफ है. वफाकी हुकूमत PTI पर फौरी तौर पर पाबंदी लगाए. पंजाब असम्बली में PTI पर फौरी तौर पर पाबंदी लगाने की करारदाद जमा.
قرارداد نون لیگ کے رکن اسمبلی رانا محمد فیاض نے جمع کروائی۔ قرارداد کے متن میں کہا گیا کہ یہ ایوان مطالبہ کرتا ہے کہ 24 نومبر کے ذمہ داروں اور منصوبہ سازوں کو جلد از جلد کیفر کردار تک پہنچایا جائے، سیاسی جماعت کا دعویٰ کرنے والے انتشاری ٹولے پر فوری پابندی عائد کی جائے۔ نیب کا بشرا بی بی کو گرفتار کرنے کا فیصلہ، نیب راولپنڈی کی ٹیم خیبر پختونخوا بھجوا دی گئی۔ بشرا بی بی کو 190 ملین پاؤنڈ کیس میں وارنٹ گرفتاری جاری ہونے کی بنا پر گرفتار کیا جائے گا۔ نیب کی ٹیم 3 روز قبل بھی کے پی میں گرفتاری کی کوشش کرتی رہی۔ بشرا بی بی کی گرفتاری کے لیے نیب کی ٹیم دوبارہ سے تشکیل دی گئی۔ نیب کے پی کو بھی ٹیم سے متعلق تعاون کی ہدایت جاری۔ نیب ٹیم کے پی پولیس سے بھی مدد لے گی۔ ذرائع سلمان اکرم راجہ نے بطور سیکرٹری جنرل پی ٹی آئی کے عہدے سے استعفیٰ دے دیا، کہا ذاتی وجوہات کی بنا پر عہدے پر مزید کام نہیں کر سکتا۔ بیرسٹر گوہر نے سلمان اکرم راجہ کا استعفیٰ منظور کرنے سے انکار کر دیا۔ بیرسٹر گوہر نے سلمان اکرم کو کام جاری رکھنے کا کہا، کسی نے آپ کے استعفے کا تقاضا نہیں کیا، میں خود بھی مستعفی نہیں ہو رہا۔ صاحبزادہ حامد رضا پی ٹی آئی سیاسی کمیٹی اور کور کمیٹی سے مستعفی، کہا قومی اسمبلی کی نشست سے بھی جلد استعفیٰ دے دوں گا۔ بانی پی ٹی آئی سے ملاقات کے بعد باقاعدہ قومی اسمبلی کی نشست سے بھی استعفیٰ دوں گا۔ پی ٹی آئی کے عزائم پرامن احتجاج کے نہیں تھے، پرتشدد جتھے اسلام آباد پر حملہ آور ہوئے۔ پی ٹی آئی مظاہرین اپنے ساتھ آنسو گیس شیل اور ہتھیار لائے۔ گرفتار کیے جانے والے مظاہرین میں افغان باشندے بھی شامل ہیں۔ انہیں احتجاج میں کیوں شامل کیا گیا؟ سوشل میڈیا پر ہلاکتوں کی جعلی فہرست شیئر کی جا رہی ہے۔ خیبر پختونخوا حکومت کی صوبے کے امن و امان پر کوئی توجہ نہیں۔ ایسے موقع پر پرتشدد احتجاج کیا گیا جب بیلاروس کا وفد دورہ پاکستان پر تھا۔ وفاقی وزیر اطلاعات عطا تارڑ کی غیر ملکی میڈیا سے گفتگو۔ احسن اقبال نے کہا پرتشدد احتجاج بانی پی ٹی آئی کے مقدمات کے ٹرائل سے فرار کی کوشش ہے۔ اس شخص کی رہائی کے لیے احتجاج کیا گیا جس پر بدعنوانی کے سنگین الزامات ہیں۔ تحریک انصاف کے مظاہرین نے رینجرز اور پولیس اہلکاروں کو شہید کیا۔ پرتشدد احتجاج کے لیے خیبر پختونخوا کے سرکاری وسائل کا استعمال کیا گیا۔ کسی بھی جمہوری ملک میں ایسے احتجاج کی اجازت نہیں دی جا سکتی۔ پی ٹی آئی کا احتجاج، راولپنڈی میں مزید 2 مقدمات درج، مجموعی طور پر درج ایف آئی آرز کی تعداد 10 ہو گئی۔ مقدمات انسداد دہشت گردی ایکٹ کی دفعات کے تحت درج کیے گئے۔ اقدام قتل، کار سرکار میں مداخلت سمیت 14 دفعات شامل۔ بانی پی ٹی آئی، بشرا بی بی، علی امین گنڈا پور، عمر ایوب اور دیگر رہنما نامزد۔ مقدمات کے متن کے مطابق ملزمان نے موٹر وے ٹول پلازا برہمرا پک پر پولیس ٹیموں پر حملہ کیا۔ بانی پی ٹی آئی سمیت رہنماؤں اور کارکنوں کے خلاف اسلام آباد میں بھی 8 مقدمات درج، انسداد دہشت گردی، اسمبلی ایکٹ، پولیس پر حملوں اور اغوا جیسی دفعات شامل۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کے حکم کے باوجود احتجاج پر توہین عدالت کیس، عدالت کا پی ٹی آئی کو نوٹس جاری، آئندہ ہفتے جواب طلب کر لیا۔ سیکرٹری داخلہ، چیف کمشنر، ڈپٹی کمشنر اور آئی جی اسلام آباد کو بھی نوٹس جاری۔ ہائی کورٹ کے واضح حکم کے باوجود ہزاروں مظاہرین اسلام آباد میں داخل ہوئے اور نظام زندگی کو مفلوج کیا۔ درخواست میں موقف، اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس عامر فاروق نے کیس کی سماعت کی۔ سیکیورٹی فورسز کا ضلع خیبر کے علاقے باغ میں انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن کے دوران 4 خوارج جہنم واصل، 3 زخمی۔ ہلاک خوارج میں سرگنا بطور بھی شامل۔ علاقے میں مزید دہشت گردوں کی تلاش کے لیے سینیٹائزیشن آپریشن جاری۔ سیکیورٹی فورسز ملک سے دہشت گردی کی لعنت کو ختم کرنے کے لیے پرعزم ہے۔ ISPR